अंदर क्या होगा? जरूरी नहीं है कि सोने चांदी के ढेर हों। उनसे भी कुछ ज्यादा बेशकीमत होगा अंदर, जैसे नवारदात, कदीम आर्ट, सिक्के, बर्तन, जेवरात, मुजस्मे। करोड़ों के बिकते थे ये सब। अगर ये खजाना सन पाओ के दौर का था, यानी 15वीं सदी के वस्त का, तो करीबन 600 साल कदीम था। ब्लैक मार्केट में वो बारी बारी सबको फरोख्त कर देगी और तमाम रकम ऑफशोर मुंतकिल करके वो यहाँ से चली जाएगी। डन। दरवाजे पर आहट हुई और एडम की आवाज आई, चेतालियां, नीचे आ जाओ एडम। उसने दरवाजे पे लिखे हिंट से पढ़ते हुए पुकारा। ये आपने खोदा है? एडम ने सीढ़ियों के ऊपर से झांका तो उसने गर्दन उठाई। बातों का वक्त नहीं है, मुझे चाबी दो। उसका सुर्ख सफेद चेहरा जोश से तमतमा रहा था। ऊपर खड़े एडम के चेहरे पे हिजान सा उभरा। चाबी जोड़ दी गई है, दोनों टुकड़े जुड़ गए हैं। तालिया की मुस्कुराहट गायब हुई, आंखों में गुस्सा दर आया। व्हाट? तुम स्टूपिड! मैंने मना किया था ना तुम्हें। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम उसको जोड़ो? उसकी नहीं, मेरी हिम्मत हुई है। एडम के पीछे से कोई निकल के सामने आया। तालिया बिनते मुराद पत्थर हो गई। वो फातेह था। उसका सांस रुक गया। बेइख्तियार वो दरवाजे की तरफ सिमटी, मगर अब फरार का कोई रास्ता नहीं था। वो इसे खश्मगीन निगाहों से घूरता जीने उतरने लगा। तालिया का चेहरा सफेद पड़ने लगा। इसने बेयकीनी से फातेह के पीछे आते एडम को देखा, जिसके चेहरे पे अफसोस था। आपने मुझसे सच नहीं बोला और मैंने बॉस से सच बोल दिया। फोन फातेह उसके ऐन सामने आन रुका। सुलगती सख्त नजरें उस पर जमी थीं। तालिया की कमर दरवाजे से लगी थी। बदिक्त थूक निकला। थुआंकू, तुम मेरे घर में क्या कर रही हो? मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ। और उसने बात बनाने की कोशिश की, मगर रंगत उड़ी हुई थी। ये सब बहुत गैर मुतवक्के था। तुम कोई पुलिस ऑफिसर नहीं हो। मैं बताता हूँ तुम क्या हो। वो उसके करीब रुका और चब्बा चब्बा के बोला, लालची, झूठी और चोर, ये हो तुम। अल्फाज थे कि क्या। तालिया ने लब भींच लिए। चंद गहरे सांस लिए। थोड़ी देर के लिए सब खामोश रहे। फिर इस लड़की की पेशानी पर गुस्से से सिलवटें पड़ने लगीं। अफसोस और तैश से उसने फातेह के उकब में जीने पे खड़े एडम को देखा। वो उस दिन तुम्हें ट्रैप कर रहा था, मगर मैंने तुम्हें बचाया। मैंने हर मौके पे तुम्हें बचाया। और ये क्या किया तुमने मेरे साथ? छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें। उंगली उठा के तंबीह की। एडम का दिल जाने क्यों दुखा। फिर फातेह को देखा। मैं जो भी हूँ उससे आपका कोई ताल्लुक नहीं है। ये चाबी मेरी है, मेरे पापा ने बनाई है। ये खजाना भी मेरा है। ये घर मेरा है। तुम्हें किसने इजाजत दी थी तुम यहाँ खुदाई करो? वो हुर्राया इतना जोर से कि वह सहम के जरा पीछे हुई। फिर दोबारा हिम्मत करके गर्दन खड़ाई। घर आपका है, नीचे दबा खजाना नहीं। और मैंने यहाँ कोई खुदाई नहीं की। ये खजाने का रास्ता है। अव्वल तो इस घर के नीचे कोई खजाना नहीं है, और अगर है भी तो वो सरकार का है। वो किसी म्यूजियम में जाएगा। तालिया ने तड़प के उसे देखा। वो मेरा है, उस पे मेरा हक है। खैर, ये फैसला हम कोर्ट में करेंगे। मुझे मेरी चाबी दी, मैं जा रही हूँ यहाँ से। दो टोक अंदाज में हथेली फैलाई। और तुम्हें लगता है मैं तुम्हें ऐसे जाने दूंगा? एडम, उसने नजरें तालिया पे मरकूज रखे उसे पुकारा। जी सर। पुलिस को कॉल करो अभी। बताओ कि घर में चोर आ गया है। जी बॉस। उसने फोन निकाला तो वो तड़प के बोली, मैंने कोई चोरी नहीं की। ये मेरा हक है, ये मेरा है। वो दरवाजे के साथ खड़ी थी और फातेह उसके ऐन सामने इसे घूर रहा था। एडम, मैं कह रहा हूँ कॉल करो पुलिस को। एक मिनट, वह जल्दी से बोली। दिमाग तेजी से काम कर रहा था। पुलिस को मत बुलाओ, हम तीनों खजाना बांट सकते हैं आपस में। फातेह ने गोया बेबसी से दोनों आईब्रो उठाए। मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम क्या चीज हो। आपको इलेक्शन के लिए पैसे चाहिए ना, है ना? वो जल्दी जल्दी बोल रही थी। अब घर ना बेचें, खजाने में से अपना हिस्सा ले लें,
20% और एडम भी एक सुलगती नजर उस पर डाली। 10% रख सकता है, बाकी मेरा। सिर्फ 10%? एडम ने बुरा सा मुंह बनाया तो वॉन फाते ने गर्दन घुमा के गुस्से से इसे देखा। कोई खजाना नहीं बांट रहा यहाँ। अव्वल तो यहाँ कोई खजाना है ही नहीं, और अगर हुआ भी तो ये मुल्क की अमानत है, तुम पुलिस को बुलाओ। फिर वापस घूमा तो वो खड़ी बेबसी से लब काट रही थी। तुम आज जेल जा रही हो, एक लंबे अरसे के लिए। मैंने फाइल वाले वाक्य को जाने दिया, मगर तुम मेरे घर में आ गई। एडम मोबाइल पे कह रहा था, सनबाऊ का घर, वॉन फाते का घर, वहां पुलिस की जरूरत है, इमरजेंसी है। फिर तालिया को देखा, एक चोर घुस आया है, जी जल्दी भेजें किसी को। दूसरी तरफ से यकीन दहानी करवा दी गई तो उसने फोन हटा लिया। तालिया ने सिर्फ तेज नजरों से उसे घूरा था। फिर फातिह को देखा। मैंने कोई फाइल नहीं चुराई आपकी, और कहाँ है वो फाइल? अभी क्या इल्जाम लगाएंगे आप मुझ पे पुलिस के सामने? मेरी बीवी का ब्रेसलेट। उसने जेब में हाथ डाला और सुनहरी चाबी निकाल के लहराई। क्या सबूत है कि मैंने ये चुराया है? ये तो आपके हाथ में है, मैं पुलिस के सामने इनकार कर दूंगी। मेरी बात के आगे तुम्हारी बात मुतबर लगेगी क्या? वो भवें इकट्ठी किए बरहमी से कह रहा था। तालिया ने सुलग के एडम को देखा। छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें। एडम ने इतनी ही खुफकी से मुंह बसोड़ा। आपने अगर मुझसे सच बोला होता तो तब भी तुम यही करते डफर, इसलिए अब चुप रहो। झड़क के बोली तो वो चुप हो गया। तुम्हें एडम की नहीं, इस वक्त अपनी फिक्र करनी चाहिए, क्योंकि तुम लंबे अरसे के लिए जेल जा रही हो। ठीक है, उसका ज़हन तेजी से काम कर रहा था। अब मुझे जेल भेज दें, मगर मैं एक दफ़ा खजाना देखना चाहती हूँ। मुझे दरवाज़ा खोलने दें। ओह, तुम्हारे ख्याल में सो कोल्ड खजाना देखकर मेरा इरादा बदल जाएगा? वो तल्खी से मुस्कुराया। क्या आपको खुद खौफ है कि खजाना देख के आपका इरादा बदल जाएगा? आप दरवाज़ा खोलने से डरते हैं क्या? वो अपने हवासों पर काबू पा चुकी थी और अब चैलेंजिंग अंदाज में पूछ रही थी। वो लम्हे भर को चुप हुआ। मुझे कोई खौफ नहीं है, पुलिस के आने तक दरवाज़ा खोल के देखने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ये मत समझना तुम मुझे लालच दे सकती हो। देखते हैं। वो इसी अंदाज में मुस्कुराई और दरवाजे के सामने से हट गई। ये चैलेंज, ये मुस्कुराहट गोया कह रही हो पैसे से कोई भी खरीदा जा सकता है। ये अंदाज वॉन फाते को उकसाने के लिए काफी था। वो करीब आया और दरवाजे के ताले में चाबी घुसाई। तुम जेल जाओगी, समझ आया? एक नजर उसे देखा। तालिया ने ताजीमन सर हिला दिया। जो हुक्म त्वांकू। ताला एक बड़ी सी जंजीर पे लगा था और जंजीर ने दरवाजे को जकड़ा हुआ था। फातिह ने चाबी घुमाई तो एडम परेशानी से पुकार उठा, सर इसको मत खोलें, पता नहीं अंदर क्या हो। तालिया ने खोल के इसे देखा। तुम तो चुप ही रहो, मेरे पास गन भी है चेतालिया। इसने शर्ट उठा के होल्स्टर में लगा पिस्तौल दिखाया। अगर आप इस दरवाजे के जरिए फरार का सोच रही हैं तो इस ख्याल को जहन से निकाल दें। फिल वक्त मैं वॉन फाते का बॉडी मैन ही नहीं, बॉडी गार्ड भी हूँ। तालिया ने बरहमी से चेहरा मोड़ लिया। फाते सिर्फ मुस्कुराया, बोला कुछ नहीं। वह जंजीर उतार रहा था। वैसे मेरा नहीं ख्याल अंदर कोई खजाना है। तुमने अपना वक्त और जिंदगी सिर्फ जाया की है, लिटिल थीफ। अफसोस से कहते हुए इसने दरवाजा धकेला। आगे अंधेरा था, गुप्त अंधेरा। तालिया ने फ्लैशलाइट की रोशनी फेंकी तो रविश से नजर आई। पत्थरों की बनी खाली रविश। फाते ने हाथ बढ़ाया, टॉर्च। बस एक लफ्जी हुक्म और तालिया ने चुपचाप टॉर्च इसे थमा दी। इसने रोशनी आगे फेंकी और अंदर दाखिल हुआ। सर, हमें पुलिस का इंतजार करना चाहिए, एडम बेबसी से बोला, मगर वो दोनों चौखट अबूर कर चुके थे। वो भी चारोना नचार पीछे आया। दरवाजे में से आखिरी दाखिल होने वाला शख्स एडम था। उसके अंदर आते ही दरवाजा हल्की सी आवाज से बंद हो गया। राहदारी तारीक थी, कहीं टिप टिप की आवाजें आ रही थीं, गोया पानी टपक रहा था। वो तीनों कितार की सूरत आगे बढ़ते गए। फिर कहाँ है तुम्हारा खजाना? फातिह आंखें छोटी किए इतराफ में देखता रोशनी आगे डाल रहा था। होगा, आगे होगा, वो बेचैनी से बोली। दिल तजस्सुस से लबरेज था, उसके ख्वाब झूठे नहीं हो सकते थे। एक मोड़ मुड़ के वो आगे आए तो राहदारी चौड़ी हो गई।
دو مخالف سمتوں سے دو راہداریاں آگے مل رہی تھیں اور دونوں میں پانی تھا، اتنا کہ پاؤں ڈوب جاتے۔ تالیہ کو عجیب سا احساس ہونے لگا، مگر وہ رکی نہیں، وہ چلتی رہی۔ پانی چل رہا ہے؟ یہ سب کیا ہے؟ اسے وحشت سی ہو رہی تھی۔ پیر پانی میں ڈوب چکے تھے اور وہ عجیب پانی تھا جو لگتا تھا وائبریٹ کر رہا ہے دھیرے دھیرے۔ اوپر چھت سے قطرے زور زور سے بہنے لگے، ٹپ ٹپ، پھر تڑا تڑ۔ تالیہ کو پہلی دفعہ لگا کچھ غلط ہے، مگر نہیں، وہ ہار نہیں مانے گی۔ خزانہ آگے ہوگا، کسی محفوظ جگہ پہ۔ تو کہاں ہے تمہارا خزانہ تاشا صاحبہ؟ وہ جو سب سے آگے تھا اور پانی برسنے کے باوجود آرام سے چلتا جا رہا تھا، طنز سے بولا۔ تالیہ نے جواب نہیں دیا، ادھر ادھر متلاشی نظروں سے دیکھتی رہی۔ وہ پانی سے بھری دونوں راہداریوں کے ملاپ پر موجود تھی۔ یکایک وہ ٹھہری، بے یقینی سے اطراف میں دیکھا، پھر اوپر۔ جھماکے سے کچھ یاد آیا، دو دریاؤں کا سنگم، برستی بارش۔ اس نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے مدھم روشنی میں دیکھنا چاہا۔ وہ تنگ سے دو دریا تھے، زمین گدلی تھی، اس کے پیر کیچڑ میں لتھڑ گئے تھے۔ یہی تو اس کا خواب تھا، دو دریاؤں کا سنگم۔ وہ چونک گئی، اپنے پیروں کو دیکھا، وہ پانی اور مٹی سے لتھڑے ہوئے تھے۔ اس کے خواب علامتی نہیں تھے، وہ مستقبل کا عکس تھے، ہو بہو۔ رک کیوں گئی ہو؟ چلو، میں تمہارے خزانے والے ڈرامے کا بھی فائنل شو ڈاؤن دیکھنا چاہتا ہوں، آؤ۔ وہ اسے رکتے دیکھ کر سختی سے بولا تو وہ چلنے لگی، مگر حالت عجیب ہو رہی تھی۔ اوپر چھت اندھیر تھی، گویا آسمان ہو۔ پانی ٹپ ٹپ برس رہا تھا۔ وہ تینوں بھیگتے جا رہے تھے مگر چل رہے تھے۔ دوسری راہداری یا دوسرا دریا اب سکڑتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ پتھروں سے بنی سوکھی روش نظر آنے لگی، جیسی شروع میں دروازہ کھلتے ہی نظر آئی تھی۔ اس کے آگے ایک اور دروازہ تھا، ہو بہو پہلے جیسے دروازہ، مگر نیا نقور، لکڑی کی خوشبو تک آ رہی تھی۔ پانی ٹپکنا اب بند ہو گیا تھا۔ تمہارا خزانہ تو نہیں آیا ابھی تک، تن سے بولتے ہوئے اس نے دروازے کے قفل میں چابی ڈالی۔ تالیہ خاموش رہی۔ ایڈم البتہ بے چین سا لگتا تھا۔ سر، ہمیں واپس جانا چاہیے، کیا پتا آگے چے تالیہ کے لیے فرار کا راستہ ہو، ان کے گینگ کے ساتھی ان کا انتظار کرے ہوں۔ یہ فی الحال کہیں نہیں بھاگ سکتی۔ تالا کھول کے اس نے زنجیر اتاری، چابی مدھم سے چمک رہی تھی۔ تالیہ کی آنکھیں چھوٹی ہوئیں، اس پر ہندسے ابھرے تھے۔ 863۔ وہ الجھن سے بولی۔ ایڈم چونکا، ہندسے اب مٹ رہے تھے۔ اس دن اس پہ کوئی اور ہندسے ابھرے تھے، 1437۔ 1437؟ تالیہ نے بے خودی کے عالم میں دہرایا۔ فاتح نے دروازہ کھول دیا۔ سامنے سیڑھیاں تھیں، وہ تینوں چاہنے اور نہ چاہنے کے درمیان اوپر چڑھنے لگے۔ جس وقت فاتح اوپر موجود ٹریمر ڈور کا ڈھکن ہٹا کے پرے رکھ رہا تھا، تالیہ کے ذہن میں وہی الفاظ گردش کر رہے تھے، 1437، 1437، 863۔ ایک جھماکے سے اسے یاد آیا، داتن۔ 2 روز قبل حالم کے گھر کے لاؤنج میں ناشتے کی خوشبو پھیلی تھی۔ پین کیک، خستہ کری پف اور دیگر اشتہا انگیز لوازمات میز پر سجے تھے اور وہ دونوں آمنے سامنے بیٹھی تھیں۔ تالیہ گھڑی دیکھ رہی تھی۔ اس کو اسرا کی پینٹنگ بنانے جانا تھا، مگر داتن نے اسے روک رکھا تھا۔ یہ کتاب شکار بازوں کے متعلق ہے، وہ ایک قدیم کتاب دکھاتے ہوئے بتانے لگی۔ تالیہ نے توجہ دینے کی کوشش کی۔ اس کے مطابق ان کے پاس ایک علم ہے جس سے وہ ایک ایسی چابی بنا سکتے ہیں جو خزانے کا دروازہ کھول سکتی ہے۔ دیکھا، یعنی خزانہ ایگزسٹ کرتا ہے، تالیہ چہک کر بولی۔ تالیہ، داتن سنجیدگی سے آگے ہوئی۔ شکار بازوں کے مطابق وہ دنیا کے سب سے بڑے خزانے کا قفل کھول سکتے ہیں۔ جانتے ہو انسانوں کا سب سے بڑا خزانہ کیا ہے؟ کیا؟ وقت۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کے بولی تو تالیہ کے آئی برو اچنبے سے اکٹھے ہوئے۔ وقت؟ ہاں، شکار بازوں کے مطابق اگر وہ وقت کے دروازے کو کھول لیں تو وہ وقت میں سفر کر سکتے ہیں، کسی مستقبل کے زمانے میں جا سکتے ہیں، کسی ماضی کے عہد میں واپس پہنچ سکتے ہیں۔ داتن،
اس نے لیانا کو یوں دیکھا گویا اس کا دماغ چل گیا ہو۔ کوئی بھی وقت میں سفر نہیں کر سکتا۔ تم نے بھی تو کیا تھا نا؟ داتن نے کہتے ہوئے کتاب اس کی طرف دھکیلی۔ تالیہ الجھن سے اس کو دیکھنے لگی۔ میں نے کب؟ جب تم چرچ میں پہلی دفعہ مسز ماریا کو ملی تھی تو تمہارا لباس عجیب تھا اور تم عجیب لہجے میں بولتی تھی۔ تمہارے ماں باپ کا کوئی پتہ نہیں تھا اور تم کسی گاؤں کا ذکر کرتی تھی۔ کوئی تمہیں لینے نہیں آیا کیونکہ تمہارے ماں باپ، تمہارا گاؤں، وہ سب اس زمانے کے نہیں تھے۔ تمہارے باپا نے تمہیں ماضی کے کسی زمانے سے اس دروازے کے پار بھیجا تھا۔ میں نہیں جانتی کیوں، لیکن مجھے اتنا یقین ہے کہ تم 21ویں صدی کی لڑکی نہیں ہو۔ تم کسی پرانے عہد سے آئی تھی۔ ہیں؟ اس کو واقعی داتن کی دماغی حالت پہ شک ہونے لگا تھا۔ وقت کے سفر کا اصول ہے، جو بھی روشنی کی رفتار سے تیز چل لے وہ وقت کی قید سے دور نکل آتا ہے کسی اور زمانے میں، اور پیچھے اس کا زمانہ وہیں منجمد ہو جاتا ہے۔ کیا کہہ رہی ہو؟ جس سکے کو تم ڈھونڈ رہی ہو وہ مظفر شاہ کے زمانے کا ہے، یعنی قریباً 600 سال پہلے کا زمانہ۔ تمہاری گردن کا یہ نشان بتاتا ہے کہ تم نے وہ دروازہ کھولا تھا۔ یہ نشان صرف دروازہ کھولنے والوں کی گردنوں پہ ہوتا ہے، وقت کی مہر۔ اور مجھے یقین ہے کہ یہ دروازہ تم نے مظفر شاہ کے زمانے میں کھولا تھا، 15ویں صدی کے وسط میں۔ وہ وقت وہیں رک گیا تھا، تم آگے نکل آئی تھیں۔ اگر تم دوبارہ واپس جاؤ تو وہ دور وہیں سے شروع ہوگا جہاں سے تم نکلی تھیں، اسی لمحے، اسی دن سے۔ یہاں جتنے سال بھی گزر جائیں وقت آگے نہیں بڑھا تھا۔ اور میں وہاں دوبارہ جاؤں گی کیسے؟ وہ سنجیدگی سے پوچھنے لگی۔ کیونکہ اس چابی کے آگے کوئی خزانہ نہیں ہے، یہ ایک دروازے کی چابی ہے، اور اگر تم نے اس کو کھول لیا تو آگے 2 دریا ہوں گے، وہی 2 دریا جو تم نے خواب میں دیکھے تھے، ماضی اور مستقبل کے دریا۔ ایک دفعہ تم نے وہ دریا پار کر لیے تو وہاں سے واپسی ممکن نہیں ہوگی۔ میں اسی لیے تمہیں روکتی ہوں اس ملعون چابی کا پیچھا کرنے سے، کیونکہ روانگی اور واپسی کا چکر پورا کرنے کے بعد چابی تحلیل ہو جائے گی، دروازہ غائب ہو جائے گا۔ تالیہ، تم 15ویں صدی میں واپس چلی جاؤ گی، اسی دن میں جب تم 11 سالہ بچی کے طور پر وہاں سے غائب ہوئی تھی۔ تم کبھی واپس نہیں آ سکو گی، وہ دکھ سے کہہ رہی تھی۔ تالیہ نے بدقت اس کی باتوں کو ہضم کیا۔ تم یہ کہہ رہی ہو کہ میں 15ویں صدی کی ایک لڑکی ہوں؟ ہاں، وہ خواب یاد کرو جو اپنے باپا کے بارے میں تم نے دیکھے، جنگل، لکڑیاں، مشعلیں، موم بتیاں۔ تم کہتی تھی نا کہ ان میں کچھ عجیب سا ہوتا ہے۔ وہ زمانہ تھا، قدیم زمانہ۔ یعنی کہ میں 15ویں صدی کے کسی لکڑہارے کی بیٹی ہوں جو شکار باز بھی تھا، اور اس نے مجھے خزانہ لینے وقت میں آگے بھیج دیا۔ میں نے وہ دروازہ پار کر لیا اور میں سن 2000 میں آ گئی، اور اگر اب میں واپس جاؤں تو اسی دن میں واپس جاؤں گی جب میں 11 سالہ لڑکی کے طور پر دروازے کو عبور کر کے گئی تھی۔ ہاں، دروازے کے پار یہی شہر، یہی ملک ہوگا، تمہارا گاؤں، تمہارے ماں باپ ہوں گے، مگر زمانہ یہ نہیں ہوگا۔ یہ 2016 ہے، وہ کوئی 15ویں صدی کا سال ہوگا۔ تم وقت میں پھنس جاؤ گی، کبھی واپس نہ آنے کے لیے۔ تم واقعی ان ساری فضولیات پہ یقین رکھتی ہو داتن؟ جواب میں داتن آگے ہوئی اور سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ دنیا بہت عجیب ہے تالیہ، یہاں سب ممکن ہے۔ ہو سکتا ہے سائنس اس کی وضاحت نہیں کر سکتی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، لیکن اس لیے کہ سائنس کی عمر ابھی بہت کم ہے۔ کوئی بھی وقت میں سفر نہیں کر سکتا داتن، یہ صرف بیکار کی باتیں ہیں۔ اس نے ناک سے مکھی اڑائی۔ ہوائی جہاز کے بننے سے پہلے لوگ یہی سمجھتے تھے کہ انسان فضا میں اڑ نہیں سکتا۔ مافوق الفطرت چیزوں کا مذاق نہ اڑاؤ۔ اگر عقل ان کو سمجھنے سے قاصر ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ ہوتی ہی نہیں ہے۔ تو تمہارا مطلب ہے کہ اگر میں نے وہ قفل کھول لیا تو میں واپس اس زمانے میں پہنچ جاؤں گی
जब मैं 15वीं सदी में किसी गरीब लकड़हारे की बेटी थी और मैं वहां फंस जाऊंगी क्योंकि एक चक्कर पूरा करने पर चाबी तहलील हो जाती है। उसकी तंजिया टोन पे दातन की आंखों में खौफ की उभरी। मैं जानती हूँ ये सब तुम्हारे लिए बहुत अनहोना है और तुम शायद उस पर यकीन न करो, लेकिन... और तालिया एकदम खिलखिला के हंस पड़ी। दातन का मुंह खुल गया। तालिया हनूज गर्दन पीछे को फेंकी हंसती जा रही थी, फिर सीधी हुई और महजूज मुस्कुराहट के साथ इसे देखा। क्या देवमालाई कहानियां पढ़ती रहती हो तुम दातन? ऐसा कुछ नहीं होता हकीकी दुनिया में। हटो भाई। और वो उठ खड़ी हुई। पैनकेक और करी पफ्स की खस्ता इश्तिहा अंगेज खुशबू वहीं फैली रह गई। फातिह ने लकड़ी का ढक्कन हटाया तो ऊपर से रोशनी आ रही थी। वो तीनों बारी बारी बाहर निकले तो रोशनी देख के लम्हे भर को मबहूत रह गए। रात के 11:30 बजे दिन जैसी रोशनी। वहां आसपास दरख्त थे, घने, सरसब्ज और ऊंचे। दिन निकला हुआ था मगर दरख्तों के बायस ठंडी छाया थी, जैसे असर का वक्त हो। फातिह ने कलाई बुलंद की और घड़ी देखी। डिजिटल वॉच रात के 11:30 का वक्त बता रही थी। इसके आईब्रो अचंभे से इकट्ठे हुए। गर्दन घुमा के तालिया को देखा। ये कहाँ ले आई हो तुम हमें? ये तो कोई जंगल है। साकत खड़ा एडम बोल उठा। तालिया ने गर्दन उठा के ऊपर आसमान को देखा। यहाँ रोशनी क्यों है? यही तो मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि कहाँ ले आई हो हमें। वो टुकर टुकर उसका चेहरा देखने लगी। इसको समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। खजाना, खुश्क गले से उसने कहना चाहा। दरवाजे के पार खजाना होना चाहिए था, कोई कदीम खजाना। सर, हमें वापस जाना चाहिए। मुझे तो ये अजीब सी जगह लग रही है। एडम कदरे परेशानी से बोला और वापस मुड़ा, मगर फिर वो धक से रह गया। मुझे खजाने की कहानियां मत सुनाओ, मुझे ये बताओ ये कौन सी जगह है। फातिह दुरुस्ती से तालिया से मुखातिब था। वो वाकई परेशान हो गई थी। ठाकू, मेरा ख्याल था यहाँ खजाना होगा। मुझे नहीं मालूम ये कौन सी जगह है, मेरा यकीन करें। सर, एडम की फटी फटी से आवाज आई, मगर वो नहीं सुन रहा था। वो गुस्से से कमर पर दोनों हाथ रखे हुए कह रहा था, तुम लंबे अरसे के लिए जेल जा रही हो, ये तो तय है। मगर पहले मुझे बताओ कि क्या खेल खेल रही हो तुम हमारे साथ। मुझे खुद समझ नहीं आ रही। हम तो नीचे गए थे तो ये जंगल कहाँ से शुरू हो गया। वो परेशानी से इधर उधर देख रही थी। सर, एडम हवास बाख्ता सा पुकार रहा था, वो दरवाजा कहाँ गया जिससे हम आए थे। उन दोनों ने चौंक के उस तरफ देखा। जमीन में जहाँ लकड़ी का ट्रैप डोर ढक्कन था जिसको हटा के वो ऊपर आए थे, वो अब वहां नहीं था। कच्ची मिट्टी बराबर थी। वो तीनों ऊंचे दरख्तों के दरमियान एक जंगल में खड़े थे। तालिया ने बैग नीचे फेंका और बेख्तियार आगे बढ़ी, एक दरख्त से दूसरे दरख्त तक। वो एक एक तने को हाथ लगा के टटोल रही थी, जैसे कुछ खोज रही हो। खजाना, रास्ता, कोई निशान, मगर वहां ना बंदा था ना बंदे की साथ। खामोश पुरसकून दरख्तों के झुंड जो हर जगह फैले थे। इतने घने दरख्त के चंद मीटर दूर तक कुछ दिखाई नहीं देता था, और ऊपर उनके पत्ते बाहम गले मिलते थे, जैसे सब्ज छत सी बनी हो। छत के सुराखों में कहीं कहीं सफेद आसमान झलकता था। एडम, पुलिस को कॉल करो और अपनी लोकेशन दो। इसे आगे दौड़ते देखकर वह बरहमी से बोला तो शल खड़े एडम ने सेल फोन निकाला। सिग्नल नहीं है, मैं खुद करता हूँ। फातिह ने अपने फोन की स्क्रीन रोशन की। सिग्नल गायब थे। इसने SOS भेजने की कोशिश की। बेसुध, उकता के चेहरा उठाया। सुनहरे बालों वाली लड़की परेशानी से एक दरख्त के साथ खड़ी थी। हम कहाँ हैं? वो बेयकीनी से खुद से बुड़बुड़ा रही थी। मेरे सामने अदाकारी मत करो तालिया, उसको उसके नाम से पुकार के दरुश्ती से बोला। सफेद शर्ट के आस्तीन चढ़ाए वो आईब्रो भींचे शदीद बेजार लग रहा था। ये कोई जंगल है। एडम ने गर्दन उठा के ऊपर देखा। रेन फॉरेस्ट। 500 मीटर भी नहीं चले होंगे हम। मेरे घर के इतने करीब कौन सा जंगल है भला? मुझे बताओ तालिया, ये कौन सी जगह है और यहाँ रात के 11:30 बजे रोशनी क्यों है?
مجھے نہیں معلوم تو آنکھوں. وہ روحاں سی ہو گئی. خزانہ، محل، جزیرہ، عیش و عشرت کی زندگی سب جنگل کی خاک میں مل چکا تھا. تم پہلے سے جانتی تھی کہ یہاں کیا ہے؟ مجھے بتاؤ، سب کچھ بتاؤ. میں سچ کہہ رہی ہوں، مجھے نہیں معلوم. میرا اعتبار کریں. مجھے تمہارے ایک لفظ پہ بھی اعتبار نہیں ہے. فاتح نے سر جھکایا اور انگلیوں سے آنکھیں مس لیں. گویا چند لمحے کو سوچا، پھر آگے بڑھ گیا. چند منٹ تک وہ آگے چلتا گیا. درخت، درخت، نہ ختم ہونے والا سلسلہ. وہ اب غصے کے ساتھ ساتھ بے بسی بھی محسوس کر رہا تھا. واپس آیا تو وہ اسی طرح شل کھڑی تھی. یہ کوئی الوژن ہے نا؟ اور تم الوژنسٹ ہو. تم نے یہ کسی فلم کا سیٹ بنایا ہے. ایک الوژن، جیسے تم جیسے لوگ شکار کو گھیر کے اس کو ذہنی طور پر مفلوج کر کے اس کے راز، کریڈٹ کارڈ نمبرز، بینک پاسورڈز لے لیتے ہیں. کیا تم میرے ساتھ اس وقت یہی کر رہی ہو؟ وہ برہمی سے اسے دیکھ رہا تھا. تم ابھی تک مجھے کون کر رہی ہو؟ میرا یقین کریں تو آنکھوں، مجھے نہیں معلوم یہ کون سی جگہ ہے. وہ ایک دم زور سے چیخی. ساری اداکاری، سارے دکھاوے، سارے ملمے غائب ہو گئے. وہ پریشان تھی، شدید پریشان. مگر فاتح نے نفی میں سر ہلایا. میں مان ہی نہیں سکتا کہ تم یہ سب نہ جانتی ہو. ایڈم ان دونوں سے بے نیاز زمین پہ اس جگہ بیٹھا تھا جہاں وہ ٹریپ ڈور تھا، اور وہاں سے پتے اور لکڑی کی ٹہنیاں ہٹانے لگا. نیچے مٹی ہی مٹی تھی، اور وہاں سا ہو کر سیدھا ہوا. ہم واپس کیسے جائیں گے؟ وہ چابی کہاں ہے؟ وہ چونکی. فاتح نے اسے گھورتے ہوئے جیب میں ہاتھ ڈالا، مگر مٹھی باہر نکالی تو اس میں راکھ تھی. پل بھر کو تو وہ ساقط رہ گیا، پھر بے یقینی سے تالیہ کو دیکھا.